अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। गुज़िश्ता रोज जेल मुलाकात में खान साहब ने सबसे ज्यादा जोर किस चीज पे दिया, उस हवाले से कुछ तफसीलात हैं। खान साहब ने एक ट्वीट भी किया है, वो तफसीलात भी आपसे शेयर करेंगे। अलीमा खान साहिबा को जो अंडा मारने का वाकया पेश आया, उसके ऊपर कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये वो सारी चीजें हैं जो इमरान खान साहब ने इस मुल्क में इंट्रोड्यूस करवाई, और जब माजी में किसी लीडर के साथ कोई ऐसा वाकया पेश आता था तो खान साहब उसकी मजम्मत नहीं करते थे। क्या ये हकायक हैं? क्या खान साहब मजम्मत नहीं करते? क्या ये तहरीक इंसाफ ने सब कुछ इंट्रोड्यूस करवाया? इस हवाले से भी कुछ तफसीलात हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से 6 सवालात पूछ लिए हैं। वो कौन से सवालात हैं वो भी आपसे शेयर करेंगे। बुशरा बीबी की बहन की ट्वीट मोहसिन नकवी साहब ने रीट्वीट की है, ये क्या मामला है, ये भी आपसे शेयर करेंगे। कुछ मजीद खबरें कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर वो भी आपसे शेयर की जाएं। सबसे पहले ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं, अलीमा खान साहिबा के दूसरे बेटे शेरशाह अब वो भी रिहा हो गए। गुज़िश्ता रोज उनको रिहाई मिल गई थी, वो अपने घर वापस आ चुके हैं। और ये वाली जो तस्वीर आप सामने देख सकते हैं, जिसमें आपको दोनों भाई नजर आ रहे हैं, शारेज और शेरशाह, ये रिहाई की बाद की तस्वीर है। दोनों भाई जब से रिहा होके आए हैं उसके बाद ये उन दोनों की इकट्ठी तस्वीर है, जो सोशल मीडिया के ऊपर भी उनके किसी फैमिली मेंबर ने शेयर की थी। और इसमें आप दोनों भाइयों को देख सकते हैं। तो अब अलीमा खान साहिबा के दोनों बेटों की जमानत भी हो गई है और रिहाई भी हो गई है, और वो अपने घर पे हैं। अच्छा जी, गुज़िश्ता रोज अलीमा खान साहिबा को अंडा मारा गया। अब इमरान खान साहब ने जेल में बहुत सारी बातें की थी। अलीमा खान साहिबा मीडिया टॉक में वो बातें शेयर करना चाहती थी, लेकिन उनको अंडा मार दिया गया और सारा मामला उस तरफ चला गया। अब उसके बाद पंजाब पुलिस ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया है कि जनाब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो अलीमा खान साहिबा को अंडा मारा गया था, वो जिन्होंने मारा था उनका ताल्लुक पीटीआई से है, और ये केपी से ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज जो ग्रैंड अलायंस है और ऑल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के अफराद थे। उन्होंने अपने मुतालबात के सिलसिला में वो एहतजाज करने आए थे। ख्वातीन के सवालात पर अलीमा खान की जानिब से जवाब न देने पर अंडा फेंकने का वाकया पेश आया। वाकया में मुलविस ख्वातीन को पुलिस ने तहवील में ले लिया है। अब ये नहीं पता कि कोई मुकदमा दर्ज किया है, क्या नहीं किया, लेकिन ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। वो ये कह रहे हैं कि इनका ताल्लुक पीटीआई से था और बुनियादी तौर पे अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत से उनको तहफुजात थे। वो अलीमा खान साहिबा को शिकायत लगाने आए थे। जब वो उनसे सवाल वहां पे करना चाहते थे, बात करना चाहते थे, बात ना हो सकी तो उन्होंने अंडा दे मारा। अब आप मुझे ये बता दें, अगर कोई साइल किसी के पास जाता है अपने मामलात को हल करवाने के लिए, अपनी कोई गुजारिश लेके, क्या वो अंडे जेब में डाल के जाता है कि जी इसने मेरी बात ना सुनी तो मैं अंडा मार दूंगा? ये कोई मंतक बनती नहीं है। पर एनीवे ये वहां पे मंतक पेश की जा रही है। बताया जा रहा है कि जनाब ये जो है अलीमा खान इस वजह से अंडा मारा गया। अच्छा, एक और बहस और एक और बड़ी जो चीज मैंने सोशल मीडिया पे भी देखी, उसमें सहाफी भी शामिल हैं। वो 1857 से जिसे कहते हैं ना 1857 की जंग आजादी, वहां से वो शुरू हो रहे हैं कि जी ये वाकया भी पेश आया, वो वाकया भी पेश आया, और अब जो अलीमा खान साहबा के साथ वाकया पेश आया वो भी मुनासिब नहीं। और भाई आपको इतना पीछे जाने की क्या जरूरत है? आपको डायरेक्टली उस वाकये की मजम्मत करते हुए इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? अलीमा खान साहबा को किसी ने अंडा मारा है, गलत चीज है, गलत बात है। जिस तरह के सवालात और जिस तरह का रवैया सहाफियों का, कुछ सहाफियों का, सब सहाफियों का नहीं, अलीमा खान साहिबा के साथ और खान साहब की बहनों के साथ होता है, क्या किसी और सियासी खानदान की ख्वातीन के साथ, उनके घर वालों के साथ इन सहाफियों का रवैया वैसा होता है? और अगर इनका रवैया वैसा हो तो फिर क्या ये उस तरह इतना खुल के वो सवालात कर सकेंगे मुस्तकबिल में? वो एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो यकीनन हम रेज कर सकते हैं। पर एनीवे अब ये कहा जा रहा है कि जी ये वो सारा कल्चर है जो इमरान खान साहब ने इंट्रोड्यूस करवाया, और जब नवाज शरीफ साहब को किसी ने जूता मारा था तो इमरान खान साहब ने उसकी मजम्मत नहीं की। अब ये सफेद झूठ है। अगर सफेद से भी आगे कोई रंग हो, जो सफेद से भी ज्यादा सफेद हो, तो ये उससे भी बड़ा झूठ है। ये सामने आप देख सकते हैं। वाजे तौर पे खान साहब ने मीडिया से बात करते हुए कहा था कि मैं इसकी मजम्मत करता हूं, और एक दफा नहीं बल्कि मुतअद्दिद बार खान साहब ने इस चीज का जिक्र किया कि ये बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है, ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा जी कि मैं इस वाकये की शदीद मजम्मत करता हूं, ये कोई तरीका नहीं है जूते फेंकने का या स्याही फेंकने का, ये हमारी इखलाकियात के खिलाफ है। और एक दफा नहीं 2-3 दफा उन्होंने इसकी मजम्मत की, और उसके साथ साथ ये चीज पीटीआई का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसके ऊपर भी इस चीज को हाईलाइट भी किया गया, शेयर भी किया गया। ये आप देख सकते हैं 11 मार्च 2018 की ये ट्वीट है, जिसमें खान साहब का जो बयान है वो शेयर किया गया है कि मैं नवाज शरीफ पर जूता फेंकने की मजम्मत करता हूं।
किसी भी रहनुमा पर जूता फेंकना कोई तरीका नहीं है, और ये पूरा मीडिया ने रिपोर्ट किया हुआ है। बल्कि आप ये सुन लें, खान साहब ने मीडिया टॉक की थी और उस मीडिया टॉक के दौरान खान साहब ने क्या कहा था, जरा सुनिएगा। मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, ये बिल्कुल हमारी अखलाकियात के खिलाफ है, और आम लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये कोई तरीका नहीं है ये जूते फेंकने का या स्याही फेंकने का। अब इस चीज को मीडिया ने रिपोर्ट भी किया था, लेकिन उसी मीडिया से वाबस्ता लोग मीडिया पे ही बैठ के कह रहे हैं कि जी ये तो इमरान खान ने माजी में इस तरह की हरकतों को बड़ा अप्रिशिएट किया और वो बड़ी तारीफ करते थे और ये उसी का नतीजा है। अब इससे आप अंदाजा लगा लें कि हकायक क्या हैं और ख्वाहिशात क्या हैं और तज्ज़िये और तबसरे क्या हैं। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग चीज जो हमने देखी, बुशरा बीबी की जो बहन है मरियम वटू साहिबा, उन्होंने एक ट्वीट किया जिसको मोहसिन नकवी साहब ने रीट्वीट किया, एक तरह से कोट ट्वीट किया, और उसके ऊपर लिखा, जो बुशरा बीबी की बहन है मरियम रियाज वटू साहिबा, उन्होंने ये ट्वीट किया कि अच्छा ड्रामा लगा हुआ है और आप सब बेवकूफ बने जा रहे हैं। लर्न टू एनालाइज थिंग्स, कनेक्ट डॉट्स एंड रीच कंक्लूजन्स। वो ये कह रही हैं कि जी ये कोई ड्रामा लगा हुआ है। आई डोंट नो ये वो अलीमा खान साहिबा के हवाले से बात कर रही हैं या किसी और के हवाले से बात कर रही हैं। एनीवे, इस ट्वीट के ऊपर मोहसिन नकवी साहब ने ट्वीट किया हुआ है कि बुशरा बीबी की बहन कह रही है कि सब ड्रामा है, अलीमा बीबी ने खुद ही अंडा पड़वाया। ये मोहसिन नकवी साहब, ये मुल्क के वजीर दाखिला जो है वो इसके ऊपर ये ट्वीट कर रहे हैं। अच्छा, पहले उन्होंने एक ट्वीट किया, उसको डिलीट कर दिया, फिर दोबारा उन्होंने ट्वीट किया, लेकिन आई डोंट नो ये मरियम रियाज वटू साहिबा का इशारा किस जानिब है, इसलिए कि उन्होंने अलीमा खान साहिबा का नाम तो नहीं लिया, लेकिन उसके ऊपर मोहसिन नकवी साहब ने ये ट्वीट कर दिया कि जी ये जो बुशरा बीबी की बहन है वो ये कह रही है कि अलीमा बीबी ने ये ड्रामा खुद रचाया है। अच्छा, अब अलीमा बीबी जिस तरह उभर के सामने आई हैं, ऑब्वियसली उसके ऊपर कुछ लोगों को पार्टी के अंदर भी इतराजात होंगे। ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि अलीमा खान साहिबा हो जाएं, दीगर बहनें हो जाएं, उनका किरदार बड़ा इंपॉर्टेंट है। और कल जब अलीमा बीबी पे हमला हुआ उसके बाद भी वो बड़ी कूल एंड काम रही, उन्होंने अपनी बात भी की, उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह की चीज़ों से हम घबराएंगे नहीं। और ये वाली जो तस्वीर है, एक वो तस्वीर जब 9 मई वाले दिन इमरान खान साहब को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उठाया गया था, जिस तरीके से उनकी वहां पे एक गैर कानूनी गिरफ्तारी हुई थी और उस दौरान वो वहां पे बैठे हुए थे और अंदर घुस के शीशे तोड़ के उनको पकड़ा गया था, लेकिन वो बड़े कूल काम तरीके से बैठे हुए थे। तो ये दो तस्वीरें शेयर की जा रही हैं और उसके ऊपर काफी तजिए तबसरे हो रहे हैं। एनीवे, जिस तरह मैंने पहले भी कहा कि मोहसिन नकवी साहब ने इसको क्यों ड्रामा कहा, क्या इसकी कोई तहकीकात होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, अभी तो कोई मामला आगे नहीं बढ़ा था, तो पहले ही मुल्क के वजीर दाखिला ये कह रहे हैं कि जी ये ड्रामा जो है वो बुशरा बीबी की बहन ये कह रही हैं। पहले मेरे ख्याल में कोई तहकीकात हो जाती हैं, कोई चीजें सामने आ जाती हैं, उसके बाद वजीर दाखिला कुछ बताते तो वो ज्यादा बेहतर होता। पर एनीवे, हम उनको मना तो नहीं कर सकते, उनकी अपनी मर्जी है। अच्छा, वो जो वहां पे गाड़ी वगैरह आई थी, वो जो वहां पे ख्वातीन थी जिन्होंने अंडा फेंका, अभी तक उनकी आइडेंटिटी उस तरह रिवील नहीं की गई। पुलिस ने ये कहा है कि उनको तहवील में लिया गया है, लेकिन नहीं पता चल सका कि वो कौन ख्वातीन थी, कहां से आई थी। अभी तक सिर्फ जो पुलिस का वर्जन है उसके मुताबिक उनका ताल्लुक पीटीआई से था, ये पुलिस कह रही है। बाकी अब तफसीलात मजीद सामने आएंगी तो पता चलेगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक वकील हैं जो वहां पे अलीमा खान साहिबा के साथ थी, ताबिश फारूक साहिबा, उन्होंने थाने में दरखास्त जमा करवा दी है मुकदमा दर्ज करवाने के लिए, और उस दरखास्त में उन्होंने नामालूम लोगों को और मरियम नवाज साहिबा को नामजद करने के हवाले से रिक्वेस्ट की है या लिखा है या दरखास्त दी है कि जनाब उनके खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया जाए। अच्छा, गुज़िश्ता रोज जो खान साहब से जेल में मुलाकात हुई, उसमें खान साहब ने जो सबसे ज्यादा जोर दिया, जिसके ऊपर खान साहब सबसे ज्यादा फिक्रमंद नजर आए, वो जो सैलाबी सूरत हाल है जो पंजाब में दीगर जगहों पे जिस तरीके से लोगों को नुकसान पहुंचा है, उसके ऊपर वो काफी ज्यादा फिक्रमंद थे। उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैं बाहर होता तो फंड्स इकट्ठे करता, इस हुकूमत के बस की ये बात नहीं है, किसी भी हुकूमत के ये बस की बात नहीं है, अकेली हुकूमत ये सब कुछ नहीं कर सकती, हमें फंड्स इकट्ठे करने पड़ेंगे, हमें लोगों से चंदा लेना पड़ेगा, इन लोगों की मदद करनी पड़ेगी जिन लोगों की फसलें तबाह हो गई हैं। पंजाब में किसान जो है एक तरह से तबाह हो गया है, ये बहुत बड़ा एक सानिया है, लोग बाहर निकलें, इनकी मदद करें। बाकायदा तौर पे उन्होंने आवाम से ये रिक्वेस्ट की कि पंजाब के अंदर जिस तरह लोगों को नुकसान हुआ है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी लोगों को नुकसान हुआ है, लेकिन बड़े पैमाने पे जिस तरह फसलें वगैरह पंजाब में तबाह हुई हैं, तो वहां पे और लाखों की तादाद में लोग जो है वो बेघर हुए हैं, उनकी मदद की जाए।
اور خان صاحب نے یہ کہا کہ اگر میں باہر ہوتا تو وہ جو ٹی وی نشریات چلتی ہیں، لمبی نشریات جس میں فنڈ ریزنگ وغیرہ ہوتی ہے، تو انہوں نے یہاں تک کہا کہ اگر میں باہر ہوتا تو میں وہ فنڈ ریزنگ بھی کرتا، ان لوگوں کے لیے ان تک وہ امداد پہنچاتا. لیکن اب انہوں نے اپنے سپورٹرز کو، پاکستانی قوم کو یہ پیغام دیا ہے کہ سیلاب متاثرین جو ہیں ان کی مدد کی جائے. آپ ہر ممکن جتنی بھی آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں ان کی مدد کریں، ان کو بحال کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. اور یہ بڑا ظلم ہوا ہے اس سیلاب کی صورت میں پنجاب کے کسانوں کے ساتھ، پنجاب کی عوام کے ساتھ، اور اسی طرح انہوں نے خیبر پختونخوا کا بھی ذکر کیا. خان صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا اس کے بعد، اور اس میں انہوں نے اگین اس چیز کا ذکر کیا کہ جو لوگ اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اور ان کو خوف ہے میرا، اور اسی وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ مجھ پہ دباؤ ڈال کے مجھ سے کوئی ڈیل لے لیں یہ حکومت والے. انہوں نے لکھا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے. ہمیں صرف اس امید کے ساتھ ذہنی اذیت دی جا رہی ہے کہ میں ٹوٹ جاؤں گا اور اپنے نظریے سے پیچھے ہٹ جاؤں گا. مجھے توڑنے کی کوشش کا مقصد عوام کی آواز کو دبانا ہے. انہوں نے اپنی ٹویٹ کے اندر بھی اس چیز کا ذکر کیا کہ بلا تفریق جدھر بھی سیلاب سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں آپ لوگ اس کی مدد کریں. اور انہوں نے بتایا کہ محض حکومتی ادارے اتنی بڑی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہر شخص کو اپنا حصہ ڈال کر جو ہے ایز اے قوم اس کا مقابلہ کرنا ہوگا. مستقبل میں سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر زیادہ سے زیادہ شجر کاری کرنا ہوگی. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی درخت لگائیں، درخت لگائیں، درخت لگائیں. بلوچستان میں اختر مینگل صاحب کے والد کی برسی کے موقع کے اوپر جو وہاں پہ دھماکہ ہوا اس کی انہوں نے مذمت بھی کی اور اس کے ساتھ ساتھ تعزیت بھی کی. اور بلوچستان کے حالات کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہاں پہ عوامی نمائندوں کے پاس اقتدار نہیں ہے، وہاں پہ بھی ان لوگوں کو اقتدار دیا گیا ہے جن کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے. اور انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ 8 سپتمبر کو جو اچکزئی صاحب نے کال دی ہوئی ہڑتال کی اس کی بھرپور حمایت کرنے کا بھی کہا اور تحریک انصاف کو ہدایات دیں کہ آپ نے اچکزئی صاحب کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. اختر مینگل صاحب کو بھی انہوں نے پیغام بھیجا، ان سے تعزیت بھی کی اور انہوں نے کہا کہ اس ہڑتال میں پاکستان تحریک انصاف بھرپور ساتھ دے اچکزئی صاحب کا جو کال اچکزئی صاحب نے دی ہوئی ہے. اچھا، بلوچستان کی عوام کو دہشت گردی اور ہائی بریڈ ماحول سے نجات ملنی چاہیے، یہ بھی انہوں نے کہا. اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا میں علی امین کو دوبارہ انہوں نے ہدایات دیں، دوبارہ اس چیز کا ذکر کیا کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت کو کمزور کرنے کے لیے وہاں آپریشن کا آغاز کیا گیا ہے جسے تحریک انصاف حکومت کو فوری طور پر بند کروانا ہوگا. علی امین گنڈا پور کو خصوصی ہدایت کرتا ہوں کہ صوبے کی عوام پہلے ہی سیلاب کی وجہ سے متاثر ہیں، لہٰذا اس آپریشن کے خلاف بھرپور مزاحمت کر کے اسے رکوائیں. قبائلی اضلاع میں ہونے والے ڈرون حملے بند کروانا خیبر پختونخوا کی حکومت کی ذمہ داری ہے. انہوں نے یہ کہا کہ وہاں پہ کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا ذمہ دار علی امین گنڈا پور ہے، کیونکہ اینڈ آف دا ڈے عوام نے ووٹ ہمیں دیا ہے اور ہمارا وزیر اعلیٰ وہاں پہ علی امین گنڈا پور ہے. وہاں پہ لوگوں سے بات کرتے ہوئے بھی انہوں نے علی امین صاحب کے حوالے سے کچھ باتیں کہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ باتیں بھی سامنے آ جائیں، لیکن وہ بار بار ہر ملاقات میں علی امین کا ذکر کر رہے ہیں. لیکن علی امین صاحب جو ہیں ابھی تک ان کی اس طرح ملاقات نہیں ہو سک رہی، ان سے وہ جا کے اس طرح مل نہیں پا رہے. پر علی امین صاحب کو انہوں نے واضح ہدایات دی ہیں کہ صوبے کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے ذمہ دار علی امین گنڈا پور ہے. انہوں نے کہا کہ عوام کی جان و مال کا تحفظ ہماری حکومت کی ذمہ داری ہے. اچھا، افغانستان کے حوالے سے دوبارہ انہوں نے کہا کہ افغانستان میں جو زلزلہ آیا ہے اس کی وجہ سے میرا دل رنجیدہ ہے اور جس طریقے سے یہاں سے ہم اپنے افغان بھائیوں کو نکال رہے ہیں اس کے اوپر بھی انہوں نے اگین ریگریٹ کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو زبردستی ملک سے باہر نکال رہے ہیں جبکہ مشکل کی اس گھڑی میں ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. خیبر پختونخوا کی حکومت کو بھی اپنے افغان بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے. تو خان صاحب نے اپنی ٹویٹ میں بھی یہ پیغام شیئر کیا اور وہاں پہ جو لوگ موجود تھے ان کے ساتھ ان کی یہ ساری باتیں بھی ہوئی. اور سب سے زیادہ ان کو جو فکر تھی پاکستان کے اندر جو سیلاب کی صورتحال ہے، سیلاب سے جس طریقے سے لوگ متاثر ہو رہے ہیں اس کا انہوں نے وہاں پہ ذکر کیا اور کہا کہ جس حد تک ممکن ہو سکے پاکستانی قوم جہاں پہ بھی کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے ان لوگوں کی آپ لوگ مدد کریں. اچھا جی، 8 سپتمبر کو جوڈیشل کانفرنس ہو رہی ہے اور اس سے پہلے منصور علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے جسٹس یحییٰ آفریدی سے 6 سوال پوچھ لیے ہیں اور انہوں نے کہا کہ آپ پبلک فورم کے اوپر ان 6 سوالوں کا جواب دیں. انہوں نے جو مختلف سوالات پوچھے ہیں وہ بھی میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ کیا آپ ججوں کے درمیان آزادی کو فروغ دے رہے ہیں یا اطاعت نافذ کر کے اس عدالت کو آزاد
اور مساوی ججوں کی آئینی عدالت کے بجائے ایک منظم رجمنٹڈ، جس طرح ایک رجمنٹ ہوتی ہے، جس طرح ایک آرگنائز طرز کا کوئی ادارہ ہوتا ہے، اس طرح کی کسی قوت میں تبدیل کر رہے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ کا چیف جسٹس آفریدی کو خط، جسٹس آفریدی صاحب سے جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ وہ 6 سوالات پوچھیں۔ اب وہ جو 6 سوالات ہیں وہ بھی میں آپ کو ذرا پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ پہلا سوال ان سے پوچھا گیا ہے کہ سپریم کورٹ رولز کی منظوری فل کورٹ کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے کیوں کی گئی؟ اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں کی گئی؟ اب آپ کو پتا ہے کہ پہلے اختلافی نوٹ آ جاتا ہوتا تھا، وہ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ بھی آ جاتا تھا، لیکن اب وہ اس طرح نہیں آ سکتا۔ اب غالباً جو بھی بینچ کو ہیڈ کر رہا ہوگا اس کی مرضی سے وہ اختلافی نوٹ آتا ہے۔ پہلے تو بہت جلدی اختلافی نوٹ آ جاتے تھے۔ اس کے اوپر بھی انہوں نے کوشچن کیا ہے۔ انہوں نے ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کیوں جاری کیا گیا ہے؟ اب آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی یہ چیز سامنے آئی تھی کہ اگر ججز باہر جا رہے ہیں تو وہ پہلے NOC لیں گے۔ اب یہ تو ایک ایسا ہے کہ جیسے ججز کو ماتحت کیا جا رہا ہے کہ جی وہ اجازت لیں گے تو جائیں گے، ایک طرح سے نو فلائی لسٹ میں یا ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں ان کا نام ڈال دیا گیا ہے۔ یہ جو خط سامنے آئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اس میں بھی اس چیز کا ذکر تھا۔ اچھا، انہوں نے یہ 5واں سوال یہ بھی پوچھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر اوریجنل فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں دیا گیا؟ ججز کو خود مختاری دینے کے بجائے آپ انہیں کنٹرولڈ فورس کی طرح کیوں پروان چڑھا رہے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جناب اپنے خط کے اندر یہ بھی لکھا کہ میں امید کرتا ہوں کہ نئے سال کے آغاز کی تقریب میں ان سوالات کا جواب دیا جائے گا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے لکھا ہے کہ جی میں نے آپ کو متعدد خط لکھے، لیکن آپ کی طرف سے نہ کوئی تحریری جواب ملا، نہ ہی کوئی زبانی جواب ملا۔ عوامی سطح پر آپ کا جواب ججز اور عوام کے اعتماد کو بحال کرے گا یا ان کو اعتماد دے گا؟ آپ کا جواب یقین دلائے گا کہ آپ کی ریفارمز شفاف اور آئین کے مطابق ہے؟ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی ذاتی جو متاثرہ یا رنجیدہ شخص جو ہے یہ اس کا مشورہ ہے یا اس کا خط ہے۔ یہ میں ادارے کے لیے خط لکھ رہا ہوں۔ اب یہ بڑے امپورٹنٹ کوشچن ہیں جو 6 سوالات انہوں نے اٹھا دیے ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے۔ اب بڑا کوشچن یہ ہے کہ کیا جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب پبلک فورم کے اوپر اس حوالے سے کوئی بات کریں گے، اس کا جواب دیں گے؟ اس وقت آپ نے دیکھا ہے کہ عدالت کے اندر آپ کو تقسیم نظر آتی ہے۔ جسٹس اطہر من اللہ جس قسم کی باتیں کر رہے ہیں اور وہ جس قسم کی تقریب سے خطاب کے دوران انہوں نے چیزیں شیئر کی، اس سے تو واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر سب کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ اسی طرح ہائی کورٹ کے اندر بھی بہت سارا آپ کو اختلاف نظر آتا ہے، اور ایک رائے یہ ہے کہ کچھ ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے نظام کو چلایا جا رہا ہے وہ مناسب نہیں ہے، نہ آئین کہیں پہ نظر آ رہا ہے، نہ قانون کہیں پہ نظر آ رہا ہے، اور ان کو اپنے جو بردر ججز ہیں ان سے بھی گلے شکوے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں جناب کہ یہ جو انہوں نے ایک طرح سے خط لکھا ہے اس کا کوئی جواب آتا ہے یا نہیں آتا۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔